दुनिया में अगर किसी ने बिना शर्त प्यार किया है, बिना हिसाब कुर्बानी दी है और बिना शिकायत हमारी हर गलती को सहा है, तो वे हमारे माँ बाप है। हम जब बोलना भी नहीं जानते थे, माँ ने हमारी आवाज़ समझ ली। हम चलना भी नहीं जानते थे, बाप ने हमें गिरने से पहले थाम लिया। लेकिन वक्त बदला, हम बड़े हुए, हमारी जिंदगी तेज हो गई और अक्सर माँ बाप पीछे छूटते चले गए। इस्लाम में माँ बाप का मकाम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की रज़ा माँ बाप की रज़ा में है और अल्लाह की नाराज़गी माँ बाप की नाराज़गी में है। सोचिए, अगर जन्नत चाहिए तो रास्ता माँ बाप के दिल से होकर जाता है। इस्लाम ने नफल इबादत से पहले माँ बाप की खिदमत को रखा है। माँ को सुकून देना। माँ का दिल सबसे नाजुक होता है। वह अपनी थकान नहीं दिखाती, अपनी परेशानी नहीं बताती, लेकिन हमारी एक सख्त बात उसे अंदर तक तोड़ देती है। माँ को सुकून कैसे दे? ऊंची आवाज में बात न करें, उनकी बात को ध्यान से सुने, उनकी बीमारी को बोझ न समझे, उनकी दुआ को मामूली न समझे। रसूल आपका स्वागत है। हमारी एक नई वीडियो में आपको एक वाक़े के बारे में बताने वाले हैं जो कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, बड़ों आप बुजुर्गों और छोटों पर इज्जत करना सीखो। माँ बहनों की इस हदीस में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में क्या फरमाया है, आप इस वीडियो में आखिर तक बन रहे हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो अपने माँ बहनों के मोबाइल पर शेयर कर देना। इससे फ़ायदा यह होगा कि वह भी नेकी के हकदार बनेंगे। आमीन। दिल को सुकून देने वाली हदीसें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरानी फरमान, अल्लाह की रहमत मायूस इंसानों के लिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की रहमत से कभी मायूस मत हो, क्योंकि अल्लाह की रहमत काफिरों के सिवा कोई नहीं छोड़ता। यह हदीस उस इंसान के लिए है जो गुनाहों के बोझ तले दब चुका हो, जिसे लगता हो कि अब वापसी का रास्ता नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बता रहे हैं, अगर सांस चल रही है, अगर दिल धड़क रहा है, तो अल्लाह की रहमत का दरवाज़ा अब भी खुला है, मुस्कान भी सदका है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने मुसलमान भाई से मुस्कुराकर मिलना भी सदका है। ना पैसा, ना दौलत, ना लंबी इबादत, सिर्फ एक मुस्कान और सदका। इस हदीस से बड़ा सुकून क्या हो सकता है? आप उदास है, फिर भी किसी को मुस्कान दे दी, अल्लाह ने उसे आपकी नेकी में लिख दिया। अल्लाह दिल देखता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तुम्हारे चेहरों और माल को नहीं देखता, बल्कि तुम्हारे दिलों और आमाल को देखता है। सही मुस्लिम। यह हदीस हर उस इंसान के लिए मरहम है जो गरीब है, जिसके कपड़े सादे हैं, जिसका नाम मशहूर नहीं। अगर दिल साफ है तो अल्लाह के यहाँ वही सबसे अमीर है। माँ के कदमों तले जन्नत। एक सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे ज़्यादा हकदार कौन है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी माँ। फिर पूछा गया, उसके बाद फरमाया, तुम्हारी माँ। फिर पूछा गया, उसके बाद फरमाया, तुम्हारी माँ। फिर चौथी बार कहा, तुम्हारे वालिद। इस हदीस में सिर्फ जवाब नहीं, बल्कि माँ की कुर्बानी की पूरी दास्तान छुपी है। कमजोर पर रहम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो छोटों पर रहम नहीं करता और बड़ों की इज्जत नहीं करता, वह हम में से नहीं। यह हदीस इंसानियत की बुनियाद है। इस्लाम सिर्फ नमाज का नाम नहीं, इस्लाम अच्छे अखलाक का नाम है। गुनाहगार लेकिन शर्मिंदा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर इंसान गुनाह करता है और सबसे बेहतर गुनाहगार वह है जो तौबा करता है। यह हदीस हमें तोड़ती नहीं, बल्कि उठाती है। इस्लाम हमें कभी यह नहीं कहता, तू खत्म हो गया। इस्लाम कहता है, वापस आ जाओ। अल्लाह अपने बंदे से कितना प्यार करता है। रसूल दिल को सुकून देने वाली हदीसें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरानी फरमान, अल्लाह की रहमत मायूस इंसानों के लिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की रहमत से कभी मायूस मत हो, क्योंकि अल्लाह की रहमत काफिरों के सिवा कोई नहीं छोड़ता। यह हदीस उस इंसान के लिए है जो गुनाहों के बोझ तले दब चुका हो, जिसे लगता हो कि अब वापसी का रास्ता नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बता रहे हैं, अगर सांस चल रही है, अगर दिल धड़क रहा है, तो अल्लाह की रहमत का दरवाज़ा अब भी खुला है, मुस्कान भी सदका है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
अल्लाह अपने बंदे की तौबा से उससे ज्यादा खुश होता है जितना कोई इंसान रेगिस्तान में खोई हुई अपनी सवारी पाकर होता है। सही मुस्लिम। सोचिए, आप खो गए थे, सब खत्म लग रहा था और अचानक सब मिल गया। वही खुशी अल्लाह को होती है जब आप तौबा करते हैं। किसी का दिल न तोड़ो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान वह है जिसकी ज़बान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। कितनी सादी लेकिन कितनी गहरी हदीस। आज ज़्यादातर जख्म तलवार से नहीं जुबान से लगते हैं। दुनिया की हकीकत। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया मोमिन के लिए कैदखाना और काफिर के लिए जन्नत है। यह हदीस हमें सब्र सिखाती है। अगर यहाँ तंगी है तो वहाँ हमेशा की राहत है। सबसे भारी चीज तराजू में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन तराजू में सबसे भारी चीज अच्छे अखलाक होंगे। ना लंबा कद, ना ऊंचा ओहदा, ना शोहरत, बस अच्छा किरदार। इस दुनिया में इंसान सबसे ज्यादा जिस चीज का भूखा, वह रोटी नहीं, वह कपड़ा नहीं, वह पैसा भी नहीं, वह सुकून है। हर चेहरा मुस्कुराता दिखता है, लेकिन हर दिल के अंदर कोई न कोई दर्द छुपा है। कोई तंगी से जूझ रहा है, कोई अपनों के बर्ताव से टूट रहा है, कोई गुनाहों के बोझ तले दबा है, तो कोई अकेलेपन की आग में जल रहा है। ऐसे में अगर कोई चीज इस इंसान को थोड़ी देर के लिए भी राहत दे दे तो वही चीज सुकून का सदका बन जाती है। सदका सिर्फ पैसे का नाम नहीं। अक्सर हम समझते हैं कि सदका सिर्फ वही है जो जेब से निकले, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया, हर भलाई सदका है। यानी किसी को सुकून देना भी सदका, किसी को उम्मीद देना भी सदका, किसी का डर कम कर देना भी सदका, और किसी के आंसू पोंछ देना भी सदका। कितनी बड़ी रहमत है यह दीन जो गरीब को भी अमीर बना देता है। सुकून का सबसे आसान सदका मुस्कान। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने भाई से मुस्कुराकर मिलना भी सदका है। सोचिए, आप किसी से मुस्कुराकर मिले, आपके चेहरे की वो हल्की सी मुस्कान सामने वाले के दिल से पूरा दिन का बोझ उतार दे। आपको पता भी न चले और आपकी मुस्कान किसी के दिल में उम्मीद जगा दे। यही है सुकून का सदका। टूटी हुई बातों को जोड़ देना। कभी आपने गौर किया है, एक सख्त लहजा पूरे रिश्ते को तोड़ देता है और एक नरम लफ्ज सालों की कड़वाहट मिटा देता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी बात कहो या चुप रहो। कभी कभी किसी को डांटना आसान होता है, लेकिन उसे समझ लेना, उसे सुकून देना होता है। जो इंसान दूसरों के लिए अपनी ज़बान को नरम कर ले, वह हर रोज सुकून का सदका देता है। किसी को मायूस न लौटाओ। इस दुनिया में सबसे खतरनाक दर्द मायूसी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि किसी को अल्लाह की रहमत से निराश मत करो। कभी कोई आपके पास आए टूटा हुआ, हारा हुआ, रोता हुआ, अगर आप उसे सिर्फ इतना कह दें, अल्लाह सब ठीक कर देगा, तो यकीन मानिए यह वाक़ई उसके दिल पर मरहम बन जाता है। यह भी सुकून का सदका है। किसी का राज छुपा लेना। कभी कोई इंसान आपसे अपना दर्द बांटता है, अपनी कमजोरी बताता है। अगर आप उसके राज को दूसरों में फैला दें तो यह जुल्म है, लेकिन अगर आप उसे दिल में दबा ले तो यह सुकून का सदका बन जाता है। क्योंकि आज इंसान को सबसे ज्यादा डरन बदनामी का है। माँ बाप को सुकून देना। माँ बाप को दिया गया सुकून सबसे बड़ा सदका है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की रज़ा माँ बाप की रज़ा में है। उनसे नरमी से बात करना, उनकी बात ध्यान से सुनना, उनकी थकान को समझना, यह सब ऐसे सदके हैं जिनका बदला अल्लाह खुद देता है। किसी को माफ़ कर देना। माफ़ करना आसान नहीं होता, लेकिन माफ़ कर देने से दिल हल्का हो जाता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो माफ़ करता है अल्लाह उसका दर्जा बुलंद कर देता है। जिस दिन आप दिल से किसी को माफ़ कर देते हैं, उस दिन सबसे ज़्यादा सुकून आपको ही मिलता है। किसी की तन्हाई दूर कर देना आज भीड़ बहुत है, लेकिन अपनापन बहुत कम। अगर आप किसी उदास इंसान के पास बैठ जाए, उसकी बात सुन लें, उसके साथ कुछ पल गुजार लें, तो आपने उसकी तन्हाई को तोड़ा। सुकून का बहुत बड़ा सदका है। दुआ सबसे खामोश सदका।
کبھی کبھی آپ کسی کی مدد ہاتھوں سے نہیں کر سکتے، لیکن آپ دعا کر سکتے ہیں، اور دعا ایسی طاقت ہے جو قسمت بدل دیتی ہے۔ کسی کے لیے بنا رات کی تنہائی میں دعا کر دینا یہ سب سے پاک سکون کا صدقہ ہے۔ آخری بات، سکون خریدا نہیں جاتا، سکون دیا جاتا ہے۔ جو انسان دوسروں کو سکون دیتا ہے، اللہ اس کے دل کو خود سکون سے بھر دیتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں چین ہو، تو دوسروں کی زندگی میں چین بانٹنا شروع کر دیجئے۔ یہی ہے سکون کا صدقہ۔ دنیا میں اگر کسی نے بنا شرط پیار کیا ہے، بنا حساب قربانی دی ہے، اور بنا شکایت ہماری ہر غلطی کو سہا ہے، تو وہ ہمارے ماں باپ ہے۔ ہم جب بولنا بھی نہیں جانتے تھے، ماں نے ہماری آواز سمجھ لی۔ ہم چلنا بھی نہیں جانتے تھے، باپ نے ہمیں گرنے سے پہلے تھام لیا۔ لیکن وقت بدلا، ہم بڑے ہوئے، ہماری زندگی تیز ہو گئی، اور اکثر ماں باپ پیچھے چھوٹتے چلے گئے۔ اسلام میں ماں باپ کا مقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی رضا ماں باپ کی رضا میں ہے، اور اللہ کی ناراضگی ماں باپ کی ناراضگی میں ہے۔ سوچئے، اگر جنت چاہیے تو راستہ ماں باپ کے دل سے ہو کر جاتا ہے۔ اسلام نے نفل عبادت سے پہلے ماں باپ کی خدمت کو رکھا ہے۔ ماں کو سکون دینا، ماں کا دل سب سے نازک ہوتا ہے۔ وہ اپنی تھکان نہیں دکھاتی، اپنی پریشانی نہیں بتاتی، لیکن ہماری ایک سخت بات اسے اندر تک توڑ دیتی ہے۔ ماں کو سکون کیسے دے؟ اونچی آواز میں بات نہ کریں، ان کی بات کو دھیان سے سنیں، ان کی بیماری کو بوجھ نہ سمجھے، ان کی دعا کو معمولی نہ سمجھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت ماں کے قدموں تلے ہے۔ جس ماں کے قدموں تلے جنت ہے، اس کے دل کو دکھا کر کوئی کیسے سکون پا سکتا ہے؟ باپ کو سکون دینا، باپ اپنا درد زبان سے نہیں، خاموشی سے بیاں کرتا ہے۔ وہ خود پرانی چپل پہنتا ہے، لیکن اولاد کو نئی جوتی دلاتا ہے۔ باپ کو سکون کیسے دیں؟ ان کی محنت کی قدر کرے، ان کی صلاح کو پرانا نہ کہیں، ان کے سامنے اکڑ نہ دکھائے، ان کی خاموشی کو نظر انداز نہ کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، باپ جنت کا دروازہ ہے، اب یہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ اس دروازے کی حفاظت کرتے ہیں یا اسے کھو دیتے ہیں۔ ماں باپ کو سکون دینا پیسے سے نہیں۔ اکثر ہم سوچتے ہیں کہ پیسہ بھیج دینا فرض پورا کر دیتا ہے، لیکن ماں باپ کو سب سے زیادہ چاہیے آپ کا وقت، آپ کی توجہ، آپ کی عزت۔ ایک فون کال، ایک حال چال، ایک ساتھ بیٹھ کر چائے، یہ سب ان کے لیے دولت سے بڑھ کر ہے۔ بوڑھے ماں باپ، سب سے بڑا امتحان جب ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو اللہ ہمیں آزماتا ہے۔ قرآن کہتا ہے، اف تک نہ کہو۔ اگر اللہ نے اف کہنے سے منع کیا ہے تو سوچئے ڈانٹنا، جھڑکنا یا نظر پھیر لینا کتنا بڑا گناہ ہوگا۔ ماں باپ کی دعا قسمت بدل دیتی ہے۔ ماں کی دعا اور باپ کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ جس اولاد کی زندگی میں برکت ہے، اکثر اس کے پیچھے ماں باپ کی خاموش دعا ہوتی ہے۔ جو ماں باپ اس دنیا میں نہیں، اگر آپ کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں تو بھی ان کو سکون دینے کا راستہ بند نہیں۔ ان کے لیے دعا کریں، ان کے نام سے صدقہ کریں، ان کے رشتوں کا خیال رکھیں، یہ سب ان کے لیے سکون اور آپ کے لیے ثواب ہے۔ آخری پیغام، ماں باپ کو سکون دینا کوئی بوجھ نہیں، یہ ایک نعمت ہے۔ ہر کسی کو یہ موقع نہیں ملتا۔ جس کے ماں باپ زندہ ہے وہ سب سے امیر انسان ہے۔ آج نہیں تو کل وقت نکل جائے گا اور صرف افسوس بچے گا۔ اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے، ماں باپ کے دل میں سکون بھر دیجئے۔ اس دنیا میں ہر انسان برابر نہیں ہوتا، کوئی طاقتور ہے، کوئی کمزور، کوئی بول سکتا ہے، کوئی اپنی تکلیف بیان بھی نہیں کر پاتا، لیکن اسلام نے ہمیں یہ نہیں سکھایا کہ طاقت کا استعمال کمزور کو دبانے کے لیے کیا جائے، بلکہ یہ سکھایا کہ طاقت کا اصلی امتحان کمزور کے ساتھ رحم کرنے میں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور رحم کا پیغام۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا، اللہ اس پر رحم نہیں کرتا۔ یہ حدیث صرف ایک جملہ نہیں بلکہ زندگی کا اصول ہے۔ اگر آپ کے دل میں کمزور کے لیے جگہ نہیں تو پھر اللہ کی رحمت کی امید کیسے؟ کمزور کون ہوتا ہے؟
کمزور صرف وہ نہیں جس کے پاس طاقت نہیں، کمزور وہ بھی ہے جو غریب ہے، جو بیمار ہے، جو اکیلا ہے، جو بزرگ ہے، جو بچہ ہے، جو ڈر میں جی رہا ہے، جو اپنی بات کہہ نہیں پاتا۔ ان سب پر رحم کرنا صرف اچھائی نہیں، عبادت ہے۔ بچوں پر رحم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے بہت محبت کرتے تھے، وہ انہیں گود میں اٹھاتے، ان کے سر پر ہاتھ پھیرتے۔ ایک بار کسی نے کہا، میں نے کبھی اپنے بچے کو نہیں چوما۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر اللہ نے تمہارے دل سے رحم نکال لیا ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ جس دل میں بچوں کے لیے رحم نہیں، وہ دل سخت پتھر بن جاتا ہے۔ بزرگوں پر رحم، بزرگ وقت کی کتاب ہوتے ہیں، ان کا چلنا دھیما ہوتا ہے، ان کی یادداشت کمزور ہو جاتی ہے، لیکن ان کی عزت کم نہیں ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو ہمارے بڑوں کی عزت نہیں کرتا اور چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا، وہ ہم میں سے نہیں۔ بزرگوں پر رحم اصل میں اپنے بھوشیہ پر رحم ہے۔ عورتوں پر رحم، اسلام آنے سے پہلے عورت کو کمزور سمجھ کر دبایا جاتا تھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہے۔ عورت پر رحم، نرمی سے بات کرنا، اس کی عزت کرنا، اس کی مجبوری سمجھنا، یہ سب ایمان کی خوبصورتی ہے۔ غریب اور بےسہارا پر رحم، غریب کی آنکھوں میں سب سے زیادہ شرم ہوتی ہے، وہ مدد مانگتا بھی ہے تو نظریں جھکا کر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غریبوں سے محبت کرو اور ان کے قریب رہو، کسی غریب کو ذلیل کیے بنا مدد کر دینا، اس کی عزت بچا لینا، یہی کمزور پر رحم ہے۔ جانوروں پر رحم، اسلام نے جانوروں کو بھی نہیں چھوڑا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، ایک عورت بلی کو بھوکا رکھ کر جہنم میں گئی اور ایک آدمی پیاسے کتے کو پانی پلا کر جنت میں گیا۔ اس سے بڑا سبق کیا ہوگا؟ جو جانور پر رحم کرے گا وہ انسان پر بھی کرے گا۔ رحم کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ رحم دل کو نرم کرتا ہے، رحم گناہ مٹاتا ہے، رحم رشتے جوڑتا ہے، رحم سماج کو انسان بناتا ہے، اور سب سے بڑی بات، رحم اللہ کی صفت ہے۔ جب انسان رحم کرتا ہے تو وہ اللہ کی صفت اپناتا ہے۔ رحم کرنے کا اصلی فائدہ، رحم کرنے والا کمزور نہیں ہوتا، اصل میں وہی سب سے طاقتور ہوتا ہے، وہی اللہ کے قریب ہوتا ہے، وہی سکون پاتا ہے۔ جو دوسروں کے آنسو پونچھتا ہے، اللہ اس کی آنکھوں کو رونے سے بچا لیتا ہے۔ آج کا سب سے بڑا فتنہ، آج کا دور طاقت کا ہے، اکڑ کا ہے اور بے حرمی کا ہے۔ جو تیز بولتا ہے اسے صحیح سمجھا جاتا ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ نرمی کا راستہ ہے۔ آخری پیغام، اگر آپ کمزور پر رحم کرتے ہیں تو آپ صرف اچھا انسان نہیں بلکہ سچے مومن ہیں۔ آج کسی کمزور کو ڈانٹنے کے بجائے سمجھ لیجئے، ٹھکرانے کے بجائے تھام لیجئے، ہنسنے کے بجائے دعا دے دیجئے، یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے۔ کیونکہ کمزور پر رحم اللہ کی رحمت کو بلاتا ہے۔